देखिए, बड़े अफसोस की बात है जिस तरीके से 25 बेगुनाह मुसलमानों के खिलाफ कानपुर में आई लव मोहम्मद कहने के ऊपर उनको एफआईआर हुई और उस तरीके से पुलिस उनको इस तरीके से तलाश कर रही है जैसे किसी हिस्ट्री शीटर को ढूंढा जाता है। मैंने ये बात कही कि हमारी कौम के मुसलमान कौम के बच्चे बच्चे के ऊपर एफआईआर हो जाए, मगर आई लव मोहम्मद हमारे लिए फख्र है और ये एफआईआर हमारे सर का ताज है, हमारे लिए कोई ऐसी चीज नहीं है। हेलो दोस्तों, सलाम नमस्ते। आप देख रहे हैं सच इंडिया टीवी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले वक्फ संशोधन बिल के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के आए फैसले से तरह तरह की प्रतिक्रिया पूरे हिंदुस्तान में आ रही हैं। इसी सिलसिले में हम बात करने आए हैं ऑल इंडिया शिया पसंद लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी और राष्ट्रीय प्रवक्ता जनाब मौलाना मिर्जा यासूब अब्बास साहब से। जी मतलब जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले थे, तो उस पर क्या कहना है आपका? देखिए, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है अच्छा फैसला है, क्योंकि जिस वक्त ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनी और उन्होंने हवाई भ्रमण करके पूरा इतना बड़ा हमारा मुल्क है उस मुल्क का एकदम से सर्वे कर डाला और उसकी रिपोर्ट भी उन्होंने पेश कर दी और रिपोर्ट पेश करने के बाद में लोकसभा से रात के अंधेरे में पास करा दिया गया, फिर राज्यसभा से जल्दबाजी में पास किया गया, फिर देखते ही देखते राष्ट्रपति महोदया के उसके ऊपर मोहर लग गई और कानून बन गया। तो सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई रास्ता नहीं था, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया और हमें उम्मीद है कि वहां से हमें इंसाफ मिलेगा। लेकिन हुजूर, फिर ये मामला वैसे का वैसे ही रहा कि जैसे ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम में वक्फ में किसी हिंदू का ना होना, मगर मामला फिर वैसे का वैसे ही बन रहा है, तो इस पे क्या कहते हैं आप? देखिए, जिस तरीके से उन्होंने 3 हिंदुओं का खिलाफ रखा है उसका हम लोगों ने विरोध किया और हमने अदालत उज़्मा से इस बात की गुजारिश की है कि अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट एक बार असर नजर सामी करे, क्योंकि वक्फ माले खुदा माले रसूल माले इमाम है और लिहाजा वाकिफ की मंशा से वक्फ चलता है और किसी की डिक्टेटरशिप से वक्फ नहीं चलता है। लिहाजा जो वाकिफ ने की मंशा है उसी से चलेगा, लिहाजा उस खिलाफ को बाकायदा हटाया जाए और हटा के वहां के ऊपर जो 3 हिंदू हैं उनकी जगह के ऊपर वक्फ के जानकारों को रखा जाए तो बेहतर होगा। एक मामला सामने अभी आया हुजूर के वो कानपुर का आई लव मोहम्मद के मामले पे, तो क्या इसमें एक साजिश के तहत नहीं कि क्या वजह है कि कभी जैसे आयतुल्लाह खामनाई की तस्वीर के बारे में मामला बनता है, कभी आई लव मोहम्मद लिखने के ऊपर, जबकि हिंदुस्तान के करोड़ लाखों क्या कहते हैं यहाँ के निवासी जो हैं सऊदी अरब में वगैरह मुस्लिम कंट्रियों में काम करते हैं, तो क्या इस वजह से कुछ असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा इस मसले के ऊपर, छोटी छोटी बातें जो होती हैं? देखिए, बड़े अफसोस की बात है जिस तरीके से 25 बेगुनाह मुसलमानों के खिलाफ कानपुर में आई लव मोहम्मद कहने के ऊपर उनको एफआईआर हुई और उस तरीके से पुलिस उनको इस तरीके से तलाश कर रही है जैसे किसी हिस्ट्री शीटर को ढूंढा जाता है। मैंने ये बात कही कि हमारी कौम के मुसलमान कौम के बच्चे बच्चे के ऊपर एफआईआर हो जाए, मगर आई लव मोहम्मद हमारे लिए फख्र है और ये एफआईआर हमारे सर का ताज है, हमारे लिए कोई ऐसी चीज नहीं है। और हम अगर से आई लव मोहम्मद कहने पर रोका जाएगा तो हम लाख दफा नहीं करोड़ दफा आई लव मोहम्मद कहेंगे भी, आई लव मोहम्मद लिखेंगे। इस पे हुजूर मतलब असर तो पड़ेगा लगभग, क्योंकि सऊदी अरब से इतने अच्छे ताल्लुकात हैं, मुस्लिम कंट्री से कितने हमारे मुल्क के ताल्लुकात हैं, ये सब बातें उससे देखिए कुछ लोग इस तरीके के पैदा हो गए हैं जो उस तरीके की हरकतें करते हैं और मेरे ख्याल से इसके अंदर सरकार को संज्ञान में लेना चाहिए। अभी अय्याम अज़ा के दौरान आपने देखा आयतुल्लाह खामनाई साहब की तस्वीर को जिस तरीके से हटाया गया है, जिस बदतमीजी की गई उनके तस्वीर के साथ में, वो कोई सियासी आदमी नहीं है, हमारे मजहबी रहनुमा है वो हमारे, तो बहरहाल उनका एहतराम है, उनकी इज्जत है। और जमाने ने देखा कि दुनिया के सुपर पावर अमेरिका को आयतुल्लाह खामनाई साहब ने किस तरीके से धूल चटा दी और किस तरीके से अपने पैरों पर बिठलवा दिया। जहां सारे इस्लामी ममालिक डोनाल्ड ट्रंप के पैरों पर बैठे थे, वहां एक ऐसा अली का शेर पैदा हुआ कि जिसने अमेरिका के सदर को अपने पैरों तले ला के रगड़ के रख दिया और दुनिया ने देखा। मगर बड़े अफसोस की बात है ये उसी की अदावत में एफआईआर की जा रही है और कुछ नहीं। हुजूर, जैसे कि आजकल आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे कि हुसैनाबाद ट्रस्ट का भ्रष्टाचार दिन पर दिन अपनी चरम सीमा को पार करता जा रहा है। नगर निगम से मिली भगत से एक लजीज गली तैयार हो गई है, अभी न्यू बाग के पीछे वाली पूरी जमीन चली जा रही है, उसका कोई अधिकारी, जबकि डीएम साहब चेयरमैन है, मगर कोई अधिकारी बात करने पे तैयार नहीं है। हमने भी उनसे कांटेक्ट करने की बुक जो करा, मगर कोई कांटेक्ट ना हो पाया, फोन उठा ही नहीं हमारा। तो इस मसले पे क्या कहना है? देखिए, बड़े अफसोस की बात है, हुसैनाबाद ट्रस्ट जो हमारे अजदाद ने, हमारे नवाबीन अवध ने, हमारे बुजुर्गों का कायम किया हुआ है और उसको पूरी तरीके से तबाह बर्बाद किया जा रहा है।
اس کے اندر جو ہماری عزاداری روڈ ہے بڑے امامباڑے سے چھوٹے امامباڑے تک کے، جو نوابین اودھ نے عزاداری کے لیے اس کو وقف کیا ہے اور باقاعدہ اس کا نام دنیش شرما جی میئر تھے اس وقت، اس کا نام عزاداری روڈ بنا اور پڑا اس کا عزاداری روڈ، تو یہ صرف عزاداری کے لیے ہے۔ اب یہ ایک سازش کے تحت وہاں کے اوپر کھانے کے ہوٹلز کھول دیے گئے، میں اس کے سخت خلاف ہوں۔ ایک ایک ہوٹل باقاعدہ اس کو بند ہونا چاہیے، یہاں سے ہٹنا چاہیے، گورنمنٹ کوئی دوسری جگہ کے اوپر زمین دے جہاں کے اوپر باقاعدہ وہ ہوٹل شفٹ ہوں۔ اور جہاں تک کہ بڑے امامباڑے کے پیچھے کی جو آپ کے زمین پڑی ہے اس کو جو LDA ایکوائر کر رہا ہے، میرے خیال سے یہ بالکل غلط ہے اور یہاں کے اوپر اس کے خلاف باقاعدہ ویرودھ ہو رہا ہے۔ اور حیدری ٹاسک فورس کے ذمہ داران وہاں پر گئے تھے، مولانا قلب جواد صاحب بھی وہاں تشریف لے گئے تھے، سب لوگ گئے تھے وہاں کے اوپر اور جا کے وہاں کے اوپر انہوں نے اس کا ویرودھ کیا ہے۔ میں بھی باقاعدہ اس کا ویرودھ کر رہا ہوں پوری طریقے سے، اور باقاعدہ قومی ذمہ داران بیٹھے اور جو وہاں کے اوپر قوم کے لیے بہتر ہو وہ کام ہو سکے۔ کل جمعے کی نماز میں دوران خطبہ بھی قلب جواد صاحب نے کہا کہ انجمن حیام آدمی مل کے سب لوگوں کو لے کے آئے ساتھ میں، سب مل کے اس کے لیے حسین آباد ٹرسٹ کی فلاح بہبودی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اس کے دیکھیے، انجمن ماتمی ہماری قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہے، انجمن ماتمی ہماری طاقت ہے اور انجمن ماتمی کو اس میں آگے آنا چاہیے پوری طریقے سے، اور انجمن ماتمی آگے آئے اور آ کے ایک ڈیلیگیشن کی شکل میں، پہلے چیئرمین حسین آباد ٹرسٹ DM الگ ہیں جی مگر وہ چیئرمین ہے حسین آباد ٹرسٹ کے، اور ان کو چاہیے کہ وہ پوری طریقے سے اس مسئلے کو حل کریں۔ ایک پرانا واقعہ ہے مگر حضور یہاں پہ شیئر کر رہا ہوں کہ ابھی آپ جب زیر علاج تھے میدانتا میں ہاسپٹلائز تھے، تو اس دوران 7 ربیع الاول کی الوداعی مجلس میں قلب جواد صاحب نے آپ کی صحت یابی کے لیے ممبر سے دعا کرائی، جس سے ایک اچھا میسج گیا، قوم میں بڑی خوشی کی لہر ہوئی کہ بہت اچھی بات ہوئی۔ اسی سلسلے میں میں نے آپ کے برادر عزیز مرزا اعجاز اطہر صاحب سے انٹرویو بھی لیا تھا، تو اس کے بارے میں کیا کہنا ہے آپ کا؟ دیکھیے، میں نے اپنے والد کے انتقال کے بعد سب کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، اس میں مولانا قلب جواد صاحب بھی تھے۔ اپنے والد کی، اپنے چچا کی مجلس مولانا قلب جواد صاحب قبلہ نے پڑھی، کاظمین میں پڑھی، اطہر صاحب کی مجلس، پھر اس کے بعد میں شیعہ کالج میں قلب جواد صاحب نے محترم مولانا اشفاق صاحب کی مجلس پڑھی۔ ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا، مگر قلب جواد صاحب کے گرد جو سرکل لگا رہا اور جو سرکل ہے قلب جواد صاحب کے گرد، وہ آپس میں قوم میں اتحاد نہیں ہونے دینا چاہتا ہے۔ اس کو مولانا کو باقاعدہ دیکھنا ہوگا۔ اور جہاں تک اتحاد کی بات آپ نے کی ہے، قومی مسائل کے اوپر ہم لوگوں میں کبھی کسی میں کوئی اختلاف نہیں رہا، اور اگر قوم کا مسئلہ ہے تو وہ بھی آواز اٹھاتے ہیں، میں بھی آواز اٹھاتا ہوں۔ آیت اللہ حمید الحسن صاحب قبلہ نے بھی دعا کی، مولانا رضا حسین صاحب نے بھی، مولانا سیف آباد مولانا سائن مدی صاحب قبلہ، ہمارے جو بزرگ علماء ہیں مولانا غروی صاحب نے ٹیلی فون کر کے باقاعدہ بہت دعائیں دی۔ تو اس طریقے سے میں حضرات علماء کا، انجمن ماتمی کے نوجوانوں کا، قومی اداروں کا، مرثیہ گو حضرات کا، تمام مومنین کا، جن حضرات نے سوشل میڈیا پر، مسجدوں میں، امام باڑوں میں، مجلسوں میں میرے لیے دعا کی، میں سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اپنے چینل کے ذریعے آپ کی مکمل صحت یابی کے لیے دعا کرتے ہیں، ہمارا چینل آپ کے لیے دعا گو ہے، اور اپنے چینل کے لیے آپ سے کچھ 2 بائٹ۔ دیکھیے، آپ کا چینل ماشاءاللہ اچھا کام کر رہا ہے، اللہ صحت سے رکھے، سلامت رکھے، اور اسی طریقے سے حق و سچ کی آواز آپ کے چینل سے انشاءاللہ بلند ہوتی رہے۔ بہت بہت شکریہ ہم سے بات کی۔ تو دوستو، یہ تھے ہمارے ساتھ آل انڈیا شیعہ پسند لا بورڈ کے راشٹریہ پروکتا اور جنرل سیکرٹری جناب مولانا مرزا یعقوب عباس صاحب قبلہ۔ کیمرہ مین توقیر احمد کے ساتھ میں شاہد مرزا، سچ انڈیا TV۔